सिद्रा ने तो 2 दिन घर के काम किए हैं और अभी घर में खाना भी नहीं बनाती और शिकायतें शुरू कर दी हैं कि इस घर में किसी को मेरा तो ख्याल ही नहीं, सिर्फ अपने बेटे का ख्याल है जो कि वैसे ही नाकारा हो चुका है, किसी काम का नहीं रहा। जुबैर तो ये सारी बातें अपने कानों से सुन लेता है। उसे हैरत तो नहीं होती अपने बहन के मुंह से ऐसे जहरीले अल्फाज सुन के, क्योंकि ऐसे अल्फाज तो वो अपनी बीवी के बारे में उससे पहले के सुनता आया है। पर हाँ, दिल में तकलीफ जरूर होती है कि मैं नहीं जानता था कि अपनी बीवी को इन माँ बहनों की खिदमतों पे लगाऊंगा और इनकी नौकर बना दूंगा, उसके बावजूद भी इनको कभी खुश नहीं कर पाऊंगा। उनके दिल में मेरी क्या वक़्त है। मुझे तो अक्सर पूरा पूरा दिन खाना तक नसीब नहीं होता और माँ यही कहती है कि सिद्रा अकेली सारे घर के कामों में लगी पड़ी है, इसलिए खाना बनाया ही नहीं। हालांकि घर में काम ही क्या होते हैं। और फिर ऐसा तो नहीं हो सकता कि मेरी माँ और बहन भी भूखी बैठी हों, लेकिन शायद मेरी बेनाई जाने का ये फायदा उठाया जा रहा है। बहन के साथ साथ शायद माँ को भी यही महसूस होने लगा है कि जुबैर अब किसी काम का नहीं है। हालांकि अभी तो उसी की दुकान से ही थोड़े बहुत पैसे आ रहे हैं जिनसे घर का गुजारा हो रहा है। ये अलग बात है कि दुकान में माल डलवाने के पैसे नहीं बचे और जुबैर का वो लड़का ही है जो दुकान संभाले हुए है। लेकिन माँ को इस पे भी शिकायत होती है कि ये पैसे बहुत थोड़े हैं, इनसे घर का खर्च चलाना बहुत मुश्किल हो रहा है। जुबैर को अचानक से असलम का ख्याल आता है और वो माँ से कहता है कि असलम को कॉल करके बुलाइए। यकीनन वो शहर में ही नहीं होगा, वरना मेरी तबीयत का सुनता तो भागा चला आता। अब यहाँ जुबैर का लड़का तो हैरान होता है कि जुबैर को किस तरह असलम की दोस्ती पे पूरा यकीन है, हालांकि वो जिस दिन हॉस्पिटलाइज था और जिंदगी और मौत से लड़ रहा था। लड़के ने तो उसी दिन ही असलम को कॉल कर दी थी, पर असलम ने तो आना भी पसंद नहीं किया था और साफ ही कह दिया था कि भाई पुलिस का मामला लगता है, मुझे इस जुबैर के चक्करों में नहीं पड़ना। बहरहाल वो फिलहाल जुबैर से कुछ नहीं कहता ताकि उसका दिल खराब ना हो। माँ के कॉल करने के बाद असलम जुबैर से मिलने आ जाता है और जुबैर असलम से यही फरमाइश रखता है कि तुम जीनत और बच्चियों का तो कहीं से पता चलाओ, उनको कहीं से भी ढूंढ निकालो, मैं उनसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। मैं जब तक उनसे माफ़ी नहीं मांग लूँगा मेरे दिल को सुकून नहीं आएगा। असलम तो खुद भी जुबैर के इस बदले हुए रवैये से हैरान हो जाता है कि वो तो शुरू से इसके कान जीनत के खिलाफ भरता आया था, क्योंकि उसकी अपनी नज़र जो थी जीनत पे, तो वो यही चाहता था कि किसी दिन असलम उसे छोड़ दे और मैं गिद्ध की तरह जीनत पे हमला कर लूं। ये तो शुक्र है कि मलिक साहब जैसे कुछ नेक लोग भी दुनिया में मौजूद होते हैं और असलम जैसे गिद्ध को जीनत से दूर रखते हैं। अब यहाँ असलम अपनी क्या असलियत बताए। दूसरा, उसे यही डर होता है कि जीनत के पास तो खैर मैं जा ही नहीं सकता, पर अगर असलम खुद ही जीनत को कहीं ना कहीं से ढूंढ लेगा तो यकीनन जीनत उसे मेरे बारे में भी बता देगी, या फिर जीनत ने ना भी बताया तो कहीं ना कहीं इर्द गिर्द से पता चल ही जाएगा। तो वो जुबैर को सख्ती से मना करता है कि भाई जिस बीवी और बच्चियों ने तुम्हें पलट के देखना तक पसंद नहीं किया, तुम क्या उनकी याद लेके बैठे हो? कोई माफ़ी वाफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं। अगर वो इतनी अच्छी बीवी होती ना तो तुम यहाँ अकेले ना पड़े होते, बल्कि तुम्हारी खिदमत कर रही होती। माँ भी असलम का साथ देती है, क्योंकि वो तो खुद भी यही चाहती है कि अब ये जीनत के पीछे ना पड़ जाए। लेकिन जुबैर की आंखें तो अच्छी तरह से खुल चुकी हैं और उसे अपनी सारी गलतियों का एहसास हो रहा है और अब सही से वो अपने मुखलिस और मुनाफिक लोगों में पहचान कर पा रहा है। इधर सिद्रा जब देखती है कि जुबैर जीनत को वापस लाने की बात कर रहा है तो वो भी जुबैर की हाँ में हाँ मिलाती है और कह देती है कि भाई वाकई ही वो यहाँ पे वापस क्यों नहीं आ जाती, घर में इतना काम पड़ा है, बिलावजह अपनी जिम्मेदारियों से भागी हुई है, मुझसे तो ये सब काम नहीं होते, उसी को कहीं से ढूंढ के वापस ले आए। लेकिन जुबैर बहन को डांट देता है और कह देता है कि तुम्हारी इन्हीं हरकतों की वजह से ही तो मैं उस पर जुल्म करता आया हूँ, उसको तो कभी इंसान समझा ही नहीं और मुझे यही लगता रहा कि मेरी माँ और बहनें कभी गलत हो ही नहीं सकती। अगर वो कोई जिम्मेदारी जीनत की बना रही हैं तो यकीनन ये उसी की जिम्मेदारी होगी। हालांकि जीनत को भी तुम लोगों की तरह सुकून की जरूरत थी और जो काम तुमसे 2 दिन तक नहीं हो पा रहे, देखो किस तरह जीनत ने पूरे का पूरा घर ही संभाला हुआ था। शहाना भी अपने बच्चों के साथ रोज आई होती थी, पर जीनत के माथे पे मैंने एक शिकन तक नहीं देखी। दूसरी तरफ जहांगीर भी जान चुका है कि सितारा सिर्फ कातला ही नहीं बल्कि बहुत ही ज्यादा फोहड़ औरत है। उठ के अपने लिए और मेरे लिए
کچھ کھانے کو بھی نہیں بنا سکتی۔ اوپر سے جہانگیر سے یہی پوچھتی رہتی ہے کہ آخر ہم نکاح کب کرنے والے ہیں۔ اب جہانگیر اسے کیا بتائے کہ وہ تو اس سے شادی کرنے میں بالکل انٹرسٹڈ نہیں۔ ویسے بھی جس طرح وہ اپنے شوہر کو زہر دے کے آئی ہے، جہانگیر تو اس سے ویسے ہی ڈر گیا ہے، لیکن فی الحال اسے یہی کہتا ہے کہ ابھی تو تمہاری اپنے شوہر سے طلاق نہیں ہوئی اور نہ ہی ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ واقعی ہی مر چکا ہے یا ابھی بھی زندہ ہے، اور ایون مر بھی چکا ہو تو عدت کے اتنے دن تو بنتے ہیں کہ میں تب تک تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ یہ باتیں کر کے وہ ستارہ کا کچھ عرصے کے لیے تو منہ بند کروا دیتا ہے، لیکن ستارہ پیسوں کا بھرا بیگ باہر لے کے گھوم رہی ہوتی ہے تو جہانگیر اسے کہتا ہے کہ یہ بیگ کیوں لے آئی ہو؟ ستارہ کہتی ہے کہ میں صرف دیکھنا چاہتی تھی کہ ہماری جویلری اور نقدی کتنی ہے۔ جہانگیر اسے ڈانٹ دیتا ہے کہ بے وقوف عورت، کیا پاگل ہو چکی ہو؟ اگر کسی کو اس بیگ میں موجود خزانے کے بارے میں پتہ چل گیا نا تو تمہیں پتہ نہیں ہے یہاں لوگ کتنے خطرناک ہیں۔ دراصل جہانگیر بھی پیسے تو لے آیا ہے، لیکن اب ان لوگوں پہ چوری کے ساتھ ساتھ شاید زبیر کے قتل کا بھی الزام ہو، اس وجہ سے یہ لوگ کھلم کھلا تو پھر نہیں سکتے اور نہ ہی جہانگیر اپنا کوئی کاروبار کر سکتا ہے۔ اسی لیے اس نے بھائی جی کو چنا کہ 2 نمبری کا پیسہ تو آخر کسی 2 نمبر انسان کے ساتھ ہی ملا سکتا ہے، اور بھائی جی کے تو کاروبار ایسے ہیں کہ سارا ہی کالا دھن اکٹھا کیا ہوا ہے۔ ادھر ڈاکٹر چونکہ جان چکی ہے کہ زینت بہت ہی اچھی اور محنتی لڑکی ہے، لیکن زمانے کی کتنی ٹھوکریں اس نے اتنی سی عمر میں کھا رکھی ہیں، تو وہ دل سے زینت کی مدد کرنا چاہتی ہے۔ اس کی ماں چونکہ وفات پا چکی ہیں اور ان کا گھر فلی فرنیشڈ اور بہت بڑا ہے، جس کی ہفتے میں 1 آدھ دفعہ آ کے کوئی صفائی تو کر جاتا ہے، لیکن ڈاکٹر یہ گھر نہ تو کرائے پہ دینا چاہتی ہے اور نہ ہی نوکروں کے حوالے کرنا چاہتی ہے۔ اب وہ زینت کو وہاں لے جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے تمہاری جیسے ہی کسی انسان کی ضرورت تھی جو اس گھر کو آباد کر سکے، اور تمہارا کاروبار یہاں بہت ترقی کر جائے گا۔ زینت تو ڈاکٹر کے آگے بہت انکار کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ آپ کے پہلے ہی مجھ پہ بہت احسانات ہیں، لیکن ڈاکٹر زبردستی اسے کہتی ہے کہ اگر تم اس گھر میں رہو گی اور اسے آباد کرو گی تو مجھے بہت خوشی ہوگی، اور پھر میرے ماں باپ کی دعائیں بھی سمجھو تمہارے کاروبار میں شامل ہو جائیں گی، بس بدلے میں تم میرے لیے اور میرے مرحوم والدین کے لیے دعا کرتی رہنا۔ زینت ڈاکٹر کے گلے سے لگ جاتی ہے اور پھر نیلم کو وہیں لے آتی ہے اور وہاں سے اپنا کاروبار شروع کر دیتی ہے۔ اب تو زینت خود پکانے کی بجائے اور ورکرز کو ہائر کر لیتی ہے۔ اس طرح جن مظلوم عورتوں کو زینت نوکری کے لیے رکھتی ہے، وہ خود بھی زینت کو بہت دعائیں دیتی ہیں کہ ہمیں کسی کام کے لیے لگا رہی ہیں۔ زینت کا کاروبار تو دنوں میں بہت زیادہ چمکنے والا ہے۔ سب سے پہلا آرڈر تو ملک صاحب کے ہی آفس سے آ چکا ہے کہ ان کے 10-15 لوگوں کا ڈیلی وہیں سے کھانا جائے گا۔ زینت کی بیٹیاں بھی اس گھر میں بہت خوش ہیں اور بہت اچھی زندگی گزارنے شروع ہو گئی ہیں۔ اب تو ان لوگوں کو دیکھ کے پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ وہی زینت اور وہی بچیاں ہیں جو کچھ عرصہ پہلے شوہر اور باپ ہونے کے باوجود بھی یتیم اور بیوہ جیسی دکھائی دیتی تھیں۔ بہرحال مزہ تو تب آئے گا جب اسلم یا زبیر خود ہی ڈھونڈتے ڈھونڈتے زینت تک پہنچ جائیں گے، یا شاید سدرا ہی اسی لالچ میں زینت کو ڈھونڈنے آئے کہ وہ گھر آئے تو واپسی اپنے کام سنبھالے، کیونکہ تنخواہ تو پہلے بھی زندگی میں اسے کبھی نہیں ملی تھی۔ ان لوگوں کے گھر میں ایک مفت کی نوکرانی کی طرح ہی تو زینت رہ رہی تھی، اور پھر جب وہ زینت کو دیکھیں گے تو بالکل ہکا بکا رہ جائیں گے۔ کیا ری ایکشن ہونے والا ہے سدرا، شہانہ اور ماں کا زینت کو دیکھنے کے بعد؟ یہ سب جاننے کے لیے ڈرامے کی اگلی ایپیسوڈز کا انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو۔